Rahim. It's me, Mohammad Jamil, and you are watching Tech Lecture. Today, our presentation or lecture is about the history of English language. That we all are the students of English language and studying in institutes and their literature, their rules and regulations, their grammar. And we speak, we write, we read, and we listen English language. So today we will learn the history of English language, that from where English language has come out. So first of all, what is the thing over here, that where did English come from? English कहाँ से आया हुआ है? Actually English जो है इंडो यूरोपियन एक फैमिली है, एक लैंग्वेज है. ये इंग्लिश इंडो और यूरोपियन कॉन्टिनेंट्स में जितने भी लैंड्स थे, इनमें जो गवर्न हो रहा था, गवर्नमेंट हो रही थी, इन्हीं कॉन्टिनेंट से ही इंग्लिश निकला है. दैट इज़ वाई वी कॉल इंडो यूरोपियन फैमिली. अब इंडो यूरोपियन फैमिली के जो है 12 कैटेगरीज है. उसमें जो है जर्मैनिक भी है, ब्लैटिक भी है, और दूसरे तीसरे मुख्तलिफ है. तो जो मेन इंग्लिश निकला हुआ है, जो द मेंबर है, वो इंडो यूरोपियन फैमिली से है. देन लैटिन एंड द मॉडर्न लैटिन लैंग्वेजेस. अब जहाँ मैंने बता दिया था कि इंडो यूरोपियन के जो है मुख्तलिफ कैटेगरीज थे, जिसमें ग्रीक थी, कैल्टिक लैंग्वेजेस थे, बाल्टिक थे, स्लाविक थे, इंडो ईरानियन लैंग्वेजेस की एक ग्रुप थी, जर्मैनिक लैंग्वेजेस में थी, और इसी तरह लैटिन की लैंग्वेजेस थी. तो ये सारे कैटेगरीज हैं, और इंग्लिश जो निकला हुआ है वो लैटिन, जर्मैनिक लैंग्वेजेस, जिसमें इंडो ईरानियन लैंग्वेज, स्लाविक लैंग्वेज, बाल्टिक, कैल्टिक एंड ग्रीक. व्हाट आर इट्स ओरिजिन्स? जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो बेसिक पीरियड है, जो पाइनियर है, वो ओल्ड इंग्लिश पीरियड भी हम इसे कहते हैं, या एंग्लो सैक्सन्स भी कहते हैं. क्या था, जो केल्ट्स थे वो इंग्लैंड में रहते थे. केल्ट्स तो वो क्या थे, जब रोमन्स ने उन पर अटैक किया, इन्वेट किया, तो उस टाइम केल्ट्स वहाँ पे रह रहे थे. तो फिर उन्होंने जो है फाइनली इंग्लैंड को, रोमन्स ने फाइनली इंग्लैंड को 410 बीसी में जो है, एडी में जो है, इसको जो है सी जिसे हम कहते हैं, उन्होंने इसको छोड़ दिया था एज द रोमन एम्पायर वाज कोलैप्सिंग. क्योंकि रोमन से वहाँ पे क्या था, जो केल्ट्स रह रहे थे इंग्लैंड में, तो रोमन गवर्नमेंट जब वहाँ पे उन्होंने अटैक किया, तो रोमन रह रहे थे वहाँ पे. जब रोम पे अटैक हो गया था, तो रोम के किंगडम ने जो है उन्हें अपील की कि वो वहाँ से इंग्लैंड को छोड़कर वापस इटली या रोम में आए, ताकि उनकी अपनी ही मुल्क में जो जंग शुरू है उनकी दिफा किया जा सके. देन द वेस्ट जर्मनिक ट्राइब्स अराइव टू इंग्लैंड. जब केल्ट्स रह रहे थे, तो रोमन ने अटैक किया, रोमन वहाँ पे रह रहे थे, तो रोमन को फिर निकाला गया, उनके एम्पायर ने ही उनको वापस बुला लिया अपने मुल्क में. तो फिर उसके बाद वेस्ट जर्मनिक ट्राइब्स इंग्लैंड पहुँचे और वो वहाँ ठहरे, जिसमें एंगल्स भी थे, सेक्सन्स भी थे, ज्यूट्स भी थे, और फ्रीसियंस भी थे. This language is similar to modern Frisian. Today, approximately 400,000 people speak Frisians. The Celt moved north, leaving the main area of Britain. क्योंकि वो तो रोमन ने उन पर अटैक किया था, रोमन ने उनसे जीत लिया था, तो वो वहाँ पे नॉर्थ के एरिया पे चले गए थे ब्रिटेन को छोड़कर. तो जब रोमन्स को वापस उनके कंट्री किंग ने बुला लिया था उनको, तो फिर वेस्ट जर्मनिक ट्राइब्स, जिसमें एंग्लो सैक्सन्स एंड ज्यूस एंड फ्रिसियंस आ गए थे, वो वहाँ पे रहना उनका शुरू हो गया, एक कल्चर वहाँ पे अपनाना हो गया, उनका लैंग्वेज बोलना शुरू हो गया. सो दैट इज़ द ओरिजिन. फिर लेटर 850 में जो है द विकिंग्स केम एंड ब्रॉट विद देम देयर नॉर्थ जर्मैनिक लैंग्वेज इन्फ्लुएंस. फिर 850 में जो है विकिंग्स आ गए थे, उन्होंने अपनी एक नॉर्थ जर्मैनिक लैंग्वेज की इन्फ्लुएंसेस असरात वो उस इलाके में ले आए, जिसे ब्रिटेन कहते हैं या इंग्लैंड भी कहते हैं. फिर उसके बाद जब एंग्लो सैक्सन पीरियड से गवर्नमेंट ख़त्म हुआ, फिर मिडल इंग्लिश स्टार्ट हुआ, जिसमें 1066 से लेकर 1500 तक, जब नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट हुई, फ्रेंच स्पीकिंग विलियम ड्यूक ऑफ नॉर्मंडी, जिन्होंने नॉर्मन को कॉन्क्वेस्ट किया गया था, वो फ्रेंच थे. और ओल्ड इंग्लिश बिगेन टू चेंज विद द इन्फ्लुएंस ऑफ द न्यू फ्रेंच स्पीकिंग नॉर्मन एरिस्टोक्रेसी.
تو جو اولڈ انگلش بولا جاتا تھا اینگلو سیکسن کے پیریڈز میں، جو ویسٹ جرمنک آئے تھے وہاں پہ وہ رہ رہے تھے، تو وہ پھر نارتھ کنکویسٹ کے بعد جو ہے پھر فرینچ کی اٹیک ہوئی، فرینچ کی انفلوئنسز وہاں پہ آئے، تو اولڈ انگلش چینج ہو گیا لٹل بٹ، اٹ واز ماڈرنائزڈ ان دی فرینچ اسپیکنگ ان دی فرینچ لیول. New vocabularies came such as beef, pork and veal instead of cow, pig and calf, such as in French we say like beef, pork and veal, and in English it was cow, pig and calf. پھر ارلی ماڈرن انگلش اسٹارٹ ہوئی، جیسا کہ مڈل انگلش تھا وہ 1066 سے 1500 تک تھا، تو مڈل انگلش پہ 1500 سے 1650 یا 700 تک جاتا ہے، جس میں رینیسانس پیریڈ ہوا، ریوائول ہوئی، ایک ری برتھ ہوا. رینیسانس جو ہے ورڈ ہی کا مطلب یہی ہے ری برتھ، واپس جنم دینا، کیونکہ وہ انگلینڈ میں ان کے آتھرز، ان کی رسم و رواج، ان کی کلچر، وہ ٹریڈیشن، وہ سارے ری برتھ ہوئے، اسکالرشپس ری برتھ ہوئے گریک اینڈ لیٹن کلاسکس سے. وہ تمام جو پوئٹریز، ڈراماز، فکشنز جو گریکس اینڈ لیٹنز میں تھے وہ واپس ری برتھ ہو گئے اس پیریڈ میں. اسپیشلی اس پیریڈ میں جو مانا بھی جاتا ہے، جو ٹاپ فگر ہے، دیٹ از ولیم شیکسپیئر. آلموسٹ 3000 لیٹن بیسڈ ورڈز جسے ہم کہتے ہیں ہی ہیز میمورائزڈ اینڈ ہی واز اویئر آف دی لیٹن لینگویج. اور اس نے جو ہے میجورٹی آف ہز ورکس ور copied or translated or we can say imitated from the Greek and Latin and changed it into English. ایج آف ایکسپلوریشن اینڈ ڈسکوریز بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں، کیونکہ بہت سارے پروڈکٹس فرام دا نیو ورلڈ آئے، جیسے ٹوبیکو، چاکلیٹ اینڈ پوٹیٹوز وچ کیم ان دس پیریڈ، کیونکہ یہ ڈسکوریز ایئر بھی ہے. اور کنگ جیمز بائبل جس نے فرسٹ بک پرنٹڈ ان انگلش، انہوں نے کیا کیا، ایک فرسٹ بک جو ہے انگلش کی وہ پرنٹ آؤٹ کی. اور اسی طرح پریس شروع ہوا، پریس جس کا پائنیئر تھا وہ ولیم کریکسٹن تھے. So this period is Renaissance period, and this period is the rebirth of scholarships, rebirth of new ideas, rebirth of education, rebirth of products and discoveries. These printed materials help to standardize the language, grammar and spelling. کیونکہ پہلے بک بہت مہنگی ہوتی تھی، جب پرنٹ کی آپشن آ گئی تو بہت ہی چیپ ہوا، بہت سے بکس پرنٹ ہوئے، پبلش ہوئے. That brought big change in that country in that time. پھر لیٹ ماڈرن انگلش شروع ہوا، جس میں 1800 سے 2010 بھی ریفرنسز آتے ہیں اور آج تک پریزنٹ بھی ریفرنسز آتے ہیں، جس میں رائز آف ٹیکنالوجی ہوئی، جس میں انڈسٹریل ریولوشن نے مین کردار ادا کیا. نیوکلیئر آئے، ایئرپلینز آئے، ہارس پاور آیا، انٹرنیٹ آیا. سو دیٹ واز این انڈسٹریل ریولوشن اینڈ ٹیکنالوجیز ور existed. And growth of British Empire and current expansion of the American influence in the world. پھر اس پیریڈ میں کیا تھا کہ برٹش نے اکثر ریجنز، اکثر کالونیز، آلموسٹ 54 کالونیز جسے کامن ویلتھ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، 54 کالونیز پہ ان کی گورنمنٹ تھی. کولونائزیشن ان کی بہت اسٹرانگ تھی، اور قسمت سے لکیلی ان کا انگلش، جو امریکنز بھی انگلش بولتے ہیں، تو ان کے کنگڈم کے بعد امریکہ کو ایک دفعہ پاور ملا کولونائزیشن کا یا سپر پاور کا، تو وہ بھی دنیا پہ جو ہے ان کی ایک انفلوئنسز ہے. Neologism from other languages like shampoos, pajamas, canon and ranch and hamburger and rockets، یہ سارے جو ہے ایک گلوبلائزیشن کی طرف ہمیں لے جا رہا ہے. So that is luckily their point that they colonized the maximum region of the world, and after that when they were removed or where they withdrew themselves from those colonies due to various reasons after World War II which took place، تو پھر امریکہ نے جو ہے وہاں پہ واپس کولونائزیشن کی، یا کہہ سکتے ہو گورنمنٹ ہے ان کی، یا whether that is imperialism or colonization or relationships in the shape of globalization. I mean, second superpower in English, that is America. Due to all these factors, the modern English language is very rich and flexible. کیونکہ یہ سارے سورسز تھے جس کی وجہ سے انگلش آج گلوبلائز ہوا، اور آج میکسیمم لوگ بولتے ہیں، اور میکسیمم کنٹریز میں اس کو فنکشنل لینگویج کہہ سکتے ہو، آفیشیل لینگویج قرار دیا گیا ہے، اور آلموسٹ 100 کنٹریز میں اس کو سیمی یا کو فنکشنل لینگویج یا کو آفیشیل لینگویج قرار دیا گیا ہے. Almost the language is spoken by 150 million people around the world, and English is an official language in England, Canada, Australia, New Zealand, and the USA, and many more. Hope so you got about the English language and the history.
If you have any sort of question, you can ask in the comment. Thank you so much.